अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान और इंडिया के मैच के बाइकआउट को लेकर एक नया कटोरा बॉक्स खुल गया है। हालांकि आप सोच रहे होंगे कि कटोरा बॉक्स क्या होता है। असल वर्ड तो पंडोरा बॉक्स होता है, लेकिन यहाँ पर एक कटोरा बॉक्स खुला है। और कटोरा बॉक्स किसकी तरफ से खुला है? ये खुला है आईसीसी और जे शाह की तरफ से। ये कटोरा किसके सामने लाकर पेश किया गया है कि भाई हमें पाकिस्तान और इंडिया वाला मैच दे दो, भगवान का वास्ता। जो इनका अंदाज होता है उसकी मैं आपके सामने पूरी डिटेल रखता हूं कि अब ये तरलों पर उतर आए हैं। तरले तो ये पहले भी कर रहे थे, अब ये किसके पास जाकर पहुंचे हैं और किससे ये पाकिस्तान और इंडिया के मैच की भीख मांग रहे हैं कि भैया ये मैच अगर ना हुआ तो हमारा वर्ल्ड कप तो बढ़ जाएगा। उसके अलावा आईसीसी की आज मीटिंग है, पाकिस्तान और तमाम ममालिक ने शिरकत करनी है उसमें। और उसके अंदर मीटिंग शुरू होने से पहले ही पाकिस्तान की कौन सी दो शर्तें हैं जिनको आईसीसी मान गया है, और बाकी पाकिस्तान अपनी कितनी शर्तें मनवा सकता है अगर पाकिस्तान अपना बॉयकॉट ख़त्म करे। तो उसके अलावा जो बांग्लादेश को अंडर एस्टिमेट कर रहा था आईसीसी और तमाम मेंबर बोर्ड जिन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ वोट दिया, बांग्लादेश को वर्ल्ड कप से बाहर करवाने में अपना अपना पूरा हिस्सा डाला तमाम क्रिकेट बोर्ड ने। अब आज वो तमाम क्रिकेट बोर्ड वो बांग्लादेश के सामने गिड़गिड़ाएंगे। वो बांग्लादेश के जो सदर हैं अमीनुल इस्लाम बुलबुल, उसके आगे हाथ जोड़ेंगे, उसके तरले करेंगे। इसकी भी आपको मैं डिटेल बताता हूं मुकम्मल। सबसे पहले आपने इस वीडियो को लाइक करना है, दबा कर आपने इस वीडियो को लाइक कर देना है, क्योंकि भैया बहुत अच्छी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। नंबर 1 पर बात करते हैं। जो कटोरा है वो जे शाह लेकर पहुंच गया है। मोदी, इनफैक्ट मोदी जो है उसके बारे में खबर आई है सोर्सेज के थ्रू कि मोदी ने राब्ता किया है डोनाल्ड ट्रंप से, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप वो बंदा है, ताऊ ट्रंप, जिसने पाकिस्तान और इंडिया की वार भी बंद करवाई थी जब पाकिस्तान ने इनको 6-0 राफेल इनके गिराए थे। उसके बाद मोदी ने पाकिस्तान को कहा कि थोड़ा हाथ होला रखो, ये जो है इस काबिल नहीं है कि आपसे लड़ सके, तो आप जो है वो अब बंद कर दें जंग। तो पाकिस्तान ने मोदी के कहने पर ट्रंप के कहने पर पाकिस्तान ने जंग बंद कर दी थी। अदरवाइज अगर पाकिस्तान ना जंग बंद करता तो पता नहीं कौन के हालात किस तरफ जा सकते थे। अब इन्होंने ट्रंप के साथ राब्ता किया है मोदी ने, और ट्रंप को कहा है कि भाई आप पाकिस्तान और इंडिया का जो मैच है पाकिस्तान को कहें कि वो मैच खेल ले। पहले इन्होंने सियासत में ला, क्रिकेट के अंदर सियासत को ला कर क्रिकेट को इतना गंदा कर दिया। ये सारे कारनामे मोदी के खुद के किए हुए हैं कि आपने पाकिस्तान के साथ हैंडशेक नहीं करना, आपने पाकिस्तान के साथ बायलैटरल सीरीज नहीं खेलनी, और आपने पाकिस्तान के साथ हर वो सियासी बयान देना है जिससे मोदी को फायदा हो। अब ये ट्रंप के तलवे चाट रहे हैं और उससे भीख मांग रहे हैं कि भैया भगवान का वास्ता हमें जो ये मैच है पाकिस्तान को कहो कि हमसे खेल ले। ट्रंप ने पता है इनको आगे से क्या कहा है? ट्रंप ने कहा है कि भाई ये आपका आपस का मामला है, आप इस मामले को आपस में सुलझाएं, आप जो पाकिस्तान के तहफुजात हैं उसको दूर करें। अब आज जो अपडेट आ रही है उसके मुताबिक जो दो शर्तें पाकिस्तान की पहले ही मान के आईसीसी बैठ गया है और जे शाह घुटनों पर आ गया है आईसीसी की मीटिंग शुरू होने से पहले ही। अब आज आईसीसी की मीटिंग है। अमीनुल इस्लाम बुलबुल जो बांग्लादेश के सदर हैं, वो आज बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर आज लाहौर पहुंच रहे हैं और आज वर्चुअल मीटिंग होगी आईसीसी की। एक तरफ बांग्लादेश के सदर और पाकिस्तान के सदर इकट्ठे बैठकर क्रिकेट बोर्ड के जो मोहसिन नकवी और अमीनुल इस्लाम बुलबुल है ये आईसीसी की मीटिंग अटेंड करेंगे। और इस मीटिंग के अंदर वो तमाम मुनाफिक क्रिकेट बोर्ड, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, जिन्होंने इंडिया की गुलामी में आकर बांग्लादेश को वर्ल्ड कप से बाहर करवाया था, आज वो तमाम इस मीटिंग में शिरकत करेंगे और बांग्लादेश से अपील करेंगे, बांग्लादेश से माफ़ी मांगेंगे और बांग्लादेश को मनाने की कोशिश करेंगे। क्योंकि पाकिस्तान ने दो डिमांड मैंने आपको बताया था जो रखी हैं पाकिस्तान ने आईसीसी के डिमांड तो पाकिस्तान ने काफ़ी ज़्यादा की थी, लेकिन जो दो डिमांड पाकिस्तान की मानी गई हैं उनमें से सबसे पहले नंबर पर पाकिस्तान ने कहा है कि आप अगर बांग्लादेश को राज़ी कर लेते हैं, अगर आप बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड को राज़ी करते हैं कि भाई आप चाहते हैं कि पाकिस्तान इंडिया का मैच हो, तो हम इसी शर्त पर मैच खेलेंगे कि पहली शर्त हमारी ये है कि आप बांग्लादेश को राजी करें। तो पहली तो ये बात मानी गई है और आज बांग्लादेश जो दो कौड़ी का बांग्लादेश जिसको ये कहते थे, अब वही जो अमीनुल इस्लाम बुलबुल है आज मीटिंग में शिरकत करेगा और तमाम क्रिकेट बोर्ड गिड़गड़ा कर उससे माफ़ी मांगेंगे, उससे अपील करेंगे, क्योंकि $500 मिलियन का सवाल है पाकिस्तान इंडिया के मैच का। तो अब बांग्लादेश की तो वापसी नहीं हो सकती, लेकिन अब
یہ تمام کرکٹ بورڈ معافی مانگیں گے امین الاسلام بلبل سے اور اس کو کہیں گے کہ بھئی ہم اپنے کیے پر شرمندہ ہیں۔ پہلی تو یہ شرط مانی گئی ہے۔ دوسری جو شرط مانی گئی ہے آئی سی سی میٹنگ شروع ہونے سے پہلے وہ یہ مانی گئی ہے کہ بھئی پاکستان اور انڈیا، جو آپ نے 2015 میں ایک ایم او یو سائن کر کے پاکستان کو دھوکہ دیا تھا کہ پاکستان اور انڈیا کی بائی لیٹرل سیریز ہوگی، پاکستان نے 2013 میں بھی انڈیا کا ٹور کیا، 2016 کے ورلڈ کپ میں بھی پاکستان گیا اور 2023 کے ورلڈ کپ میں بھی گیا۔ اب انڈیا کی باری تھی کہ پاکستان آتی انڈیا کی ٹیم، لیکن انڈیا نے وہ کنٹریکٹ توڑا اور جو 6 سیریز ہونی تھی پاکستان انڈیا کے درمیان، جو بائی لیٹرل سیریز ہونی تھی، اس کو ختم کر دیا گیا۔ تو اب پاکستان چاہتا ہے کہ ہمارا جو ریونیو ہے، اگر 230 ملین ڈالر انڈیا کو مل سکتا ہے تو 35 ملین ڈالر صرف ہمیں کیوں ملے؟ کیونکہ اس میچ میں پاکستان بھی ہے اور انڈیا بھی ہے، اور اس میچ میں تقریباً 500 ملین ڈالر کا جو براڈ کاسٹر ہیں، جو ایڈز وغیرہ ہیں، جو گیٹ منی ہوتی ہے، اور جو آئی سی سی کے ڈیفرنٹ سپونسر ہوتے ہیں ان کی طرف سے 500 ملین ڈالر کا جو ایسٹیمیٹڈ ریونیو جنریٹ ہوتا ہے۔ تو پاکستان نے کہا کہ بھئی آپ جو ایگریمنٹ کر کے گئے تھے، جس سے آپ دوڑ گئے تھے بعد میں، آپ اس ایگریمنٹ کو پورا کریں گے یا پھر آپ پاکستان کے ساتھ جو ٹیسٹ چیمپئن شپ کے جو ٹیسٹ میچز ہیں جو کافی سالوں سے پاکستان اور انڈیا کے درمیان نہیں ہو رہے۔ وراٹ کوہلی نے تو انفیکٹ پاکستان اور انڈیا کے درمیان کوئی بھی ٹیسٹ میچ نہیں کھیلا، نہ ہی پاکستان کے بابر اعظم، کافی ایسے پلیئر ہیں جنہوں نے ایک دوسرے کے خلاف ٹیسٹ میچ کھیلا ہی نہیں آج تک۔ تو اب یہ والی جو شرط ہے اس کے اوپر غور کیا جا رہا ہے۔ یہ آئی سی سی کسی نہ کسی حد تک ماننے کے لیے تیار ہے، لیکن تمام کرکٹ بورڈ کے ایگریمنٹ سائن کروانے چاہیے، اور ہوگا بھی ایسے۔ اگر یہ جو ہے وہ بات مانی جاتی ہے پاکستان کی، تمام کرکٹ بورڈ کے اس پر سائن ہوں گے، جس طرح ہائیبرڈ ماڈل والا جو چیمپئن ٹرافی 2025 کے موقع پر تمام کرکٹ بورڈ نے سائن کیا تھا معاہدہ، اس معاہدے پر بھی اب سائن ہوں گے۔ تو پاکستان نے کہا ہے کہ آپ جو ہے اس کے علاوہ بندے کے پتروں کی طرح کھیلیں گے، آپ ہینڈ شیک والا جو معاملہ ہے، جو کرکٹ میں آپ سیاست لے کر آتے ہیں، ان چیزوں کو آپ کرکٹ سے دور رکھیں گے اور کسی قسم کی سیاست کو آپ نہیں لے کر آئیں گے۔ 2 مطالبات تو پاکستان کے مان لیے گئے ہیں، اور اب جو ہے وہ آج جو پاکستان اور آئی سی سی کی اور امین الاسلام بلبل کی سب کی جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے، اس میں امین الاسلام بلبل کو منانے کی پوری کوشش کی جائے گی، اور امین الاسلام بلبل کی ظاہر ہے کچھ شرطیں ہوگی، کچھ ان کو بھی کمپنسیٹ کیا جائے گا، اور پاکستان کی جو اس کے علاوہ شرطیں ہو سکتی ہیں وہ یہی ہو سکتی ہیں کہ جی پاکستان جو ہے وہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان ایک یہ بھی مطالبہ سامنے آ رہا ہے کہ پاکستان کو آئی سی سی ایونٹ کی میزبانی دی جائے، اور یہ جو 27 تک کا ہائیبرڈ ماڈل والا فارمولا سائن ہوا ہے اس کے بعد کیا کرنا ہے، ان چیزوں پر بھی بات ہو سکتی ہے۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں جن پر آج بات ہوگی، لیکن 2 ایسی چیزیں ہیں جو آئی سی سی نے آلریڈی تقریباً مان لی ہیں پاکستان کی، اور آلریڈی یہ لوگ گھٹنے ٹیک چکے ہیں۔ جو کہتے تھے کہ پاکستان کو ہم ورلڈ کپ سے باہر کر دیں گے، پاکستان جو ہے وہ سلیکٹیو پارٹیسپیشن نہیں کر سکتا، آج وہی پاکستان نیدرلینڈ کے ساتھ میچ کھیل کر جیت کر بیٹھا ہوا ہے، اور یہ لوگ کیا کہتے تھے کہ پاکستان سلیکٹیو پارٹیسپیشن نہیں کر سکتا۔ اصل میں ان کے پیچھے جو ڈنڈا ہے وہ امبانی کا ڈنڈا ہے اور اس کا پیسہ لگا ہوا ہے۔ اگر امبانی کو یہ میچ نہ ملا پاکستان انڈیا کا تو وہ اپنا پیسہ واپس لے لے گا ان سے۔ باقی دوستو دیکھتے ہیں آج میٹنگ میں کیا کیا ہوتا ہے۔ بہرحال یہ 2 شرطیں جو ہے پاکستان کی مان لی گئی ہیں، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئی سی سی نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں پاکستان کے سامنے، جے شاہ سرنڈر کر چکا ہے پاکستان کے سامنے۔ اس پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے شکریہ۔